अस्सलाम वालेकुम साथियों, ये पीजीटी टीजीटी टैट सीरीज का 7वां वीडियो है। इससे पहले 6 वीडियो अपलोड किए जा चुके हैं। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट उर्दू लिटरेचर के नाम से है, उसमें आप जाइए और ये सभी सेट जो अपलोड किए हैं ये सब आपको उसमें मिल जाएंगे। और भी बाकी काफ़ी वीडियोस उर्दू लिटरेचर पर अपलोड हैं, वो भी उस लिस्ट में मिल जाएंगे। कुछ वीडियो अभी प्ले लिस्ट में अपलोड नहीं कर पाए हैं, वो उनको आप डायरेक्ट वीडियोस चैनल में जाकर देख सकते हैं। ये वीडियो जो 100 सवालात का पेपर लिया था उसी का एक दूसरा वीडियो है, जिसमें 37 नंबर सवाल से हम शुरू करेंगे। बहुत साथी यूपी टेट और सी टेट की बात कर रहे हैं, उनको फिर बताना चाहूँगा कि काफ़ी ज़्यादातर वीडियो सी टेट, यूपी टेट, अदर स्टेट के टेट एग्ज़ाम पर अपलोड कर दिए गए हैं, तो पहले आप उनको देख लीजिएगा। और लिटरेचर ही बचता है, उसके लिए वीडियो अपलोड हैं, उनको आप देख लीजिएगा। इसी से तैयारी करके जाइएगा, इंशाल्लाह आपको कामयाबी मिलेगी। तो आप छोटे छोटे ही वीडियो अपलोड करेंगे जो कि 20 मिनट के अंदर ही होगा, क्योंकि आप लोग ज़्यादा दिक्कत ना हो देखने में, तो आराम से देख लें। तो ये भी 20 मिनट से कबल ही बनाने की कोशिश करूँगा। अगर आपने चैनल को हमारे सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो देख रहे हैं तो आप तुरंत ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसका बेल वाला बटन दबा लें, ताकि उससे आपको जो वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तो उम्मीद करता हूँ वो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे और अपने साथियों को भी इसका लिंक शेयर करेंगे, जिससे ज़्यादा हमारे चैनल पर तादाद बढ़े, जिससे हम ज़्यादा से ज़्यादा और मेहनत से वीडियो बनाने की कोशिश करें। रात काफ़ी है, इसलिए थोड़ी आवाज़ स्लो रहेगी, तो आप लोग इतनी स्लो भी नहीं है कि आप पढ़ ना पाएँ, क्योंकि मैं चेक कर चुका हूँ इससे पहला वाला वीडियो भी। ये दूसरा वीडियो अपलोड कर रहा हूँ क्योंकि वक्त नहीं मिल पा रहा है, तो इसीलिए थोड़ा ज़्यादा देर से वीडियो अपलोड बना पा रहा हूँ। थोड़ी सी हल्की आवाज़ है, बाकी इंशाल्लाह सभी आवाज़ सभी को समझ में आएगी। तो चलते हैं ज़्यादा देर न करते हुए अपने वीडियो की तरफ। 36 नंबर सवाल पे ये है आपका 36 नंबर सवाल आपके इससे पहले वीडियो में हो गए थे। अब ये 37 नंबर सवाल है, जो उमराव जान अदा जो सिनफ है वो किस एतवार की है? नाविल है, अफसाना है, दास्तान है या सवा है? तो इसका जो सही जवाब है आपका वो नाविल है। ऑप्शन एक सही हो जाएगा। बताना चाहूँगा कि आप अपनी कॉपी को पेन ले लीजिए और उस पर अपने जवाब लिखिए। उसके बाद कितने आपके सवाल सही होते हैं उनके जवाब ज़रूर दिया कीजिए। काफ़ी साथी उसे बार बार कहते हैं लेकिन कमेंट में वो जवाब नहीं देते कितनी आपकी तैयारी हो रही, कितने मुश्किल सवालात आपके लिए ले जाएँ। जब आप लिखेंगे कमेंट में, उसी के हिसाब से जो है आगे के जो वीडियो अपलोड होंगे वो थोड़े मुश्किल रखेंगे, क्योंकि अब पीजीटी का इम्तहान काफ़ी करीब है। तो उम्मीद करता हूँ कि उसके बाद जो टीजीटी इम्तहान है उस पर भी अलग मौजू पर वीडियो अपलोड किए जाएंगे। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपने मार्क्स शेयर कीजिएगा और वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। अगला सवाल देखते हैं 38 नंबर। दास्तान की वो कौन सी खसूसियत है जो उसे नावल से जुदा करती है? ये भी बहुत अच्छा सवाल है। हालात वाक़यात, माफ़ूकुल फ़ितरत अनासिर, किरदार निगारी या प्लाट? तो इसका सही जवाब हो जाएगा माफ़ूकुल फ़ितरत अनासिर जो है वो नावल से जुदा करती है दास्तान को। 39 नंबर सवाल देखते हैं। किस अदीब का ताल्लुक़ फोर्ट विलियम कॉलेज से है? तो रत्ना सरशार, इंशा अल्लाह खान शाह, मीर अमन या रजब अली बेग सरवर? तो आपको मालूम होगा कि इसका सही जवाब मीर अमन है, जिन्होंने 1802 में, फिर ध्यान दिलाता हूँ, बागो बहार लिखी थी। ये तो कन्फर्म आपका तैयार हो जाएगा, गलत नहीं होगा। तो मीर अमन हो गए। अगला सवाल 40 नंबर देखते हैं। ये थोड़ा विवादित कुछ सवाल है, क्योंकि जहाँ तक मैंने अपनी जानकारी जुटाई है उसके हिसाब कर तो लाइन हैदर को जो अवार्ड मिला था, ज्ञानपीठ अवार्ड, वो 1990 में मिला था। लेकिन यहाँ पर जो है वो 1990 का ऑप्शन नहीं है, तो यहाँ पर हम या 1989 कर दें तब भी सही हो सकता है। तो इसका हम 89 करेंगे, लेकिन बेहतर यही है कि 1990 ऑप्शन अगर आता है तो आप उसको करिएगा, बाकी 1989 कर दीजिएगा। अगला सवाल देखते हैं। फोर्ट विलियम कॉलेज 41 नंबर।
کب قائم کیا گیا؟ میں نے اس سے پہلے ویڈیو میں بتایا ہے کہ فورٹ ولیم کالج جو ہے وہ 1800 میں کلکتہ میں جو ہے وہ قائم کیا گیا تھا لارڈ ویلجلی نے، اور اس کے جو پرنسپل ہوئے تھے وہ جان گلکرسٹ ہوئے تھے۔ تو یہ آپ کے 3 سوالات ہو جاتے ہیں، ان کو آپ ذہن میں رکھیے گا۔ سوال ایک ہی ہے لیکن ان کے 3 سوالات ہم نے بھی آپ کو شیئر کیے۔ صنف افسانہ کس ادب کے زیر اثر اردو میں پروان چڑھی؟ تو یہ جو ہے وہ انگریزی سے تعلق رکھتا ہے، اس کو انگریزی بھی کہتے ہیں افسانے کو۔ اسی کا دوسرا سوال ہے اردو میں افسانہ کس زبان کے زیر اثر شروع ہوا؟ تو یہ بھی جو ہے آپ کا انگریزی ہو جائے گا۔ اگر اس میں کوئی آپ کو کنفیوژن لگتا ہے تو آپ کے پاس اگر اس کا کوئی جواب دوسرا ہے تو آپ بتائیے گا، دیکھتا ہوں، کیونکہ دونوں سوال سیم ہیں تو اس کا انگریزی ہوگا۔ اگلا دیکھتے ہیں 44 نمبر، پریم چند کے پہلے افسانے کا نام کیا ہے؟ کفن ہے، دنیا کا سب سے انمول رتن ہے، بڑے گھر کی بیٹی ہے، یا آنندی ہے؟ تو زیادہ تر ساتھی کفن لکھ دیتے، دیکھیں جس نے بھی حل کیا کفن کر دیا، جبکہ یہ آخری افسانہ ہے۔ کفن جو ہے وہ آخری افسانہ ہے، یاد رکھیے گا۔ لیکن جو دنیا کا سب سے انمول رتن ہے وہ ان کی پہلی کہانی ہے جو شائع ہوئی تھی۔ اگلا سوال ہے 45 نمبر، پروفیسر مہتا کس ناول کا کردار ہے؟ تو پروفیسر مہتا ٹیڑھی لکیر، آگ کا دریا، گودان یا لہو کا پھول؟ تو کردار بھی پوچھے جاتے تو آپ خیال رکھیے گا، یہ گودان کا جو ہے وہ کردار ہے، پروفیسر مہتا کے نام سے جانا جاتا ہے۔ فورٹ ولیم کالج کس شہر میں قائم ہوا تھا؟ دیکھیے فورٹ ولیم سے چاروں سوال اس پیپر میں پوچھ لیے گئے ہیں، کہاں بنا، کب بنا، صرف یہ پوچھ لیا فورٹ ولیم کا پرنسپل کون ہے، یہی بچا ہے صرف۔ تو یہ تو میں نے ابھی بتایا تھا، فورٹ ولیم کالج 4 مئی 1800 کو کلکتہ میں قائم ہوا تھا۔ اگلا سوال ہے گھیسو کس افسانہ نگار کا کردار ہے؟ پریم چند، رام لال، کرشن چند یا رتن ناثر سار؟ یہ ٹی جی ٹی کا پیپر ہے، بتانا چاہوں گا، تو اس کو آپ ہلکے میں مت دیجیے کہ بار بار اتنا آسان، کیونکہ اتنے آسان ہی آتے ہیں۔ آپ ٹی جی ٹی یو پی ٹی جی ٹی 2011 کا پیپر دیکھیے گا، بہت ہی آسان پیپر آیا ہے، صرف 7 کویشچن انہوں نے جو ہے وہ میر امن سے ہی پوچھ لیے تھے، اور 5 کویشچن انہوں نے جو ہے وہ لگ بھگ 4 یا 5 پریم چند سے پوچھے ہیں۔ تو یہ مت سوچیے گا کہ آسان سوال ہوگا، آسان ہی سوال لوگ غلط کر کے آتے ہیں، کیونکہ انہیں ہوتا ہے کہ یہ ہو جائے گا، لیکن جب وہ آپ آپشن چیک کرتے ہیں آپ کے اب گھر پہ آ کے تو غلط ہوتے ہیں۔ تو آپ ضرور ویڈیو کو دیکھیے گا، یہ ویڈیو دیکھ کر ہی چلے جائیے گا، اس میں سے زیادہ سے سوال آپ کو پی جی ٹی کے آنے والے امتحان میں ملیں گے۔ اگلا سوال دیکھتے ہیں، اردو زبان کی بنیاد کس بولی پر قائم ہے؟ لسانیت سے پوچھا گیا، لسانیت کا ویڈیو اپلوڈ ہے، آپ اس پہ اردو لسانیت لکھیے گا، ہمارے اس پہ ہمارا جو ہے وہ ویڈیو آپ کے سامنے آ جائے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو کی لسٹ میں دیکھنا ہے ترقی پسند تحریک، کویشچن لکھ دیجیے گا، ہمارا ویڈیو آ جائے گا۔ جو بھی ٹاپک آپ دیکھنا چاہتے ہیں وہ ٹاپک لکھ دیجیے گا، ویڈیو آ جائے گا۔ اگر آپ سرچ نہیں کر پا رہے ہیں، ڈائریکٹ نہیں جا پا رہے ہیں لسٹ میں، تو اس طریقے سے بھی آپ ڈھونڈ سکتے ہیں، اس کے ساتھ اردو لٹریچر بھی لکھ دیجیے گا تو وہ آسانی سے آپ کو سب سے اوپر ہی مل جائے گا۔ تو اردو کی زبان کی بنیاد جو پڑی تھی وہ کھڑی بولی سے پڑی تھی، اور جو خاندان تھا وہ ہند آریائی، دھیان رکھیے گا یہاں پر ایک سوال اور بتائیں گے، ہند آریائی خاندان ہے، یہ سوال بار بار آتا ہے۔ جو اردو زبان ہے وہ ہند آریائی خاندان سے ہے، اور باقی اس کی جو بولی ہوئی ہے وہ کھڑی بولی سے ہوئی ہے۔ یہ 2 ہی سوال پوچھے جاتے ہیں۔ اگلا سوال ہے 49 نمبر، ان میں سے اردو کے پہلے سوانح نگار کون ہیں؟ شبلی، سر سید احمد خان، حالی یا محمد حسین آزاد؟ تو سوانح نگار جو ہیں وہ محمد حسین آزاد ہیں، جنہوں نے آب حیات لکھی تھی۔ اردو برج بھاشا سے نکلی ہے، یہ نظریہ کس نے پیش کیا ہے؟ ڈاکٹر زور نے، نصیر الدین ہاشمی نے، محمد حسین آزاد نے یا محمود شیرانی نے؟ تو یہ بھی سوال انہوں نے حضرات صاحب نے غلط کیا ہے، کیونکہ بہت آسان سوال ہے، کئی بار میں ویڈیو میں بتا چکا ہوں۔ یہ 2 ہی سوال آتے ہیں، تو کہ اردو بھاشا پنجاب سے پیدا ہوئی یا اردو بھاشا جو ہے برج بھاشا سے نکلی، 2 ہی سوال آئیں گے، آپ کسی بھی ویڈیو کو دیکھ لیجیے گا، بہت زیادہ آتے تو یہی سوال آتے ہیں، کامن سوال ہیں۔ اگلا ہے اپنے دکھ مجھے دے دو کس کا افسانہ ہے؟ راجندر سنگھ بیدی، منٹو، علی عباس حسینی یا سدرشن؟ تو یہ جو افسانہ ہے وہ راجندر سنگھ بیدی کا افسانہ ہے۔ اگلا سوال دیکھتے ہیں، گردش رنگ چمن کا خالق کون ہے؟ انتظار حسین، قرۃ العین حیدر، عصمت چغتائی یا عبداللہ حسین؟ تو گردش رنگ چمن جو ہے وہ اس کے خالق قرۃ العین حیدر ہیں، تو آپشن اس کا بی صحیح ہو جائے گا۔ یہ ویڈیو 15 منٹ کے اندر ہی سماپت کرنے کی کوشش کریں گے،
इनमें से किस मुसन्निफ ने तारीख़ी नावल में नाम पैदा किया था? अब्दुल हलीम शरर, प्रेमचंद, नज़ीर अहमद या मिर्ज़ा हादी रिस्वा? तो तारीख़ी नावल को लिखने वाले जो मशहूर अदीब हुए हैं, नावल निगार हैं, वो अब्दुल हलीम शरर हैं, जिन्होंने कई तारीख़ी नावल लिखे हैं। इनकी गुज़िश्ता लखनऊ भी जो है बहुत मशहूर तसनीफ़ है, वो बार बार जो है वो एग्ज़ाम में पूछी जाती है, तो इसको भी ध्यान रखिएगा। गुज़िश्ता लखनऊ भी अब्दुल हलीम शरर ने लिखी है। अगला सवाल है, कौल है, ये पूछ लिया गया है, मीर अमन को उर्दू नस्र में वही मर्तबा हासिल है जो मीर तक़ी मीर को शायरी में हासिल है। ये जनवरी 2017 नेट के इम्तिहान में पूछा गया सवाल है। ये पूछा गया था जनवरी, नेट में पूछा गया सवाल है ये 2017 का। तो ये जो कौल लिखा है वो सर सैयद अहमद खान ने ये कौल दिया था, मीर अमन को उर्दू में वही मर्तबा हासिल है जो मीर तक़ी मीर को शायरी में हासिल है। अगला सवाल है, इनमें से किस उन्वान का अफसानवी मजमूआ जब्त कर लिया गया था? पहले कौन सा मजमूआ था जो जब्त हो गया था? काली शलवार, ख्याल पारे, अंगारे या शोले? ये मैं पहले वीडियो में बता चुका हूँ, इससे पहले वाले वीडियो में, जो 1932 में लिखा गया था। सज्जाद ज़हीर ने लिखा था और भी 3 उनके साथ अदीब शामिल थे। इसमें 10 अफसाने लिखे गए थे। तो ये अफसानवी अफसानों का मजमूआ है जो बाद में जब्त कर लिया गया था। अगला सवाल देखते हैं आपका 56 नंबर, नवाब राय के नाम से किसने अफसाने लिखे थे? बहुत ही अच्छा सवाल है। नवाब राय जो हैं ये कॉमन नाम, वो कलमी नाम है। ये बेदी का है, कृष्णचंद का है, रामानंद सागर का है, प्रेमचंद का है। तो बताना चाहूँगा ये जो नाम है नवाब राय वो प्रेमचंद का है। प्रेमचंद ने जो कहानियाँ लिखी थी, सबसे पहले कहानी लिखी थी अभी जो पूछी गई थी पहली कहानी अनमोल रतन, वो नवाब राय के नाम से ही लिखी गई थी। इस मजमूए सोज वतन में जो हुई थी वो नवाब राय से ही नाम से लिखी गई थी। अगला सवाल है, कुर्रतुल ऐन हैदर का जिला वतन क्या है? अफसाना है, नावल है, ड्रामा है या रिपोर्टाज है? तो उम्मीद करते हैं कि इस सवाल का जवाब आप लोग भी देंगे। तो ये आपके सवाल के लिए एक क्वेश्चन हम जो आपको देते हैं वो कुर्रतुल ऐन हैदर पर ही है। जिला वतन क्या है? अफसाना है, नावल है, ड्रामा है या रिपोर्टाज है? इसको आप लिखिएगा। ज़मानी एतबार से सही जोड़े की निशानदेही कीजिए। दास्तान, अफसानचा, नावल, अफसाना, दास्तान, नावल। इसमें जो है क्रम पूछा गया है कि सबसे पहले कौन सा आया, उसके बाद कौन सा आया। तो ज़मानी एतबार के हिसाब से पूछा गया है। तो इसमें सबसे पहले आपको एक तरीका बताना चाहूँगा। सबसे पहले जो तसनीफ़ है वो कौन सी है? सबरस क्या है? दास्तान। उसके बाद नावल कौन सी है? मरातुल उसूल। कब लिखी गई? 1869 में। उसके बाद अफसाना है, कौन सा है? 1907 में अनमोल रतन लिखा गया। तो ये समझ लीजिए वो 1635 में लिखा गया दास्तान, और उसके बाद नावल, उसके बाद अफसाना, फिर उसके बाद अफसानसा। तो इसका ऑप्शन सही हो जाएगा बी। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी सही हो जाएगा। अगला सवाल है 59 नंबर, तौबतुल नसूह का मौजू क्या है? रोमान है, शायरी है, अखलाक है, स्याह है? तो इसमें जो कलीम किरदार है वो बहुत ही अच्छा किरदार है, वो ज़्यादातर इम्तहान में पूछा जाता है। तो ये जो है अखलाक के मौजू पर लिखा गया नावल है। किसका है? डिप्टी नज़ीर अहमद का। इसका है नज़ीर अहमद का है, जो कि उर्दू के पहले नावल निगार के नाम से भी जाने जाते हैं। अब अगला पूछा ज्ञानपीठ से, फिर पूछ लिया है कि ज्ञानपीठ अवार्ड किसे मिला था? सज्जाद हैदर अलदरम, हयातुल्लाह अंसारी, असमत चुगताई या कुर्रतुल ऐन हैदर? तो इसमें तो आप ऐसे ही लगा सकते हैं कि अभी कुर्रतुल ऐन हैदर का इन्होंने पूछा था, तो सही जवाब हो जाएगा कुर्रतुल ऐन हैदर। जेल में से कौन सा तारीखी नावल है? फिरदौस बरी, एक चादर मैली सी, ख़त तकदीर या इब्नुल वक्त? तो अब्दुल हलीम शरर जो कि तारीख़ी नावल निगार हैं, उन्हीं की एक जो है फिरदौस बरी नावल है जो तारीख़ी नावल है। तो इसलिए ये जो है
वो आपका सही हो जाता है 61 का ए। اردو کی پہلی داستان کس دور میں لکھی گئی تھی؟ تو سب سے پہلے معلوم ہونا چاہیے اردو کی پہلی داستان کیا ہے، سبرس ہے۔ کب لکھی گئی؟ 1635 میں۔ تو اس وقت کون سا دور تھا؟ ملا وجہی کس کا شاعر تھا؟ قطب شاہی دور کا۔ تو آپ سے آپشن صحیح ہو جائے گا قطب شاہی دور۔ اگلا 63 نمبر سوال دیکھتے ہیں، ان میں سے کون سا ناول پریم چند کا نہیں ہے؟ اسرار محبت، نرملا، کا جہاں دراز ہے اور میدان عمل۔ تو یہ بتانا چاہوں گا اسرار محبت ان کا پہلا نامکمل ہے، نرملا بھی ان کا ہے، میدان عمل بھی ہے، لیکن کار جہاں دراز ہے وہ قرۃ العین حیدر کا ناول ہے۔ تو اس لیے آپ کا جو ہے آپشن سی صحیح ہو جاتا ہے۔ آپ لوگ اگر لائک کریں گے تو ہماری حوصلہ افزائی ہوگی۔ تو جس طریقے سے ہم رات میں 2 بجے ویڈیو اپلوڈ کر رہے ہیں تو آپ بھی کا بھی بنتا ہے کہ آپ کم سے کم اس کو لائک کریں، اپنے ساتھیوں کو شیئر کریں، کیونکہ آپ سے کوئی فیس نہیں لی جا رہی ہے، آپ کے لیے محنت کی جا رہی ہے، تو اتنا تو آپ کا حق بنتا ہے کہ ہمارے ویڈیو کو لائک کریں۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ اب لائک ضرور کریں گے اور اپنے ساتھیوں کو ضرور شیئر کریں گے۔ اگلا سوال دیکھتے ہیں 64 نمبر، افسانہ لاجونتی کس کی تخلیق ہے؟ جیلانی بانو، پریم چند، منٹو یا بیدی کا؟ تو افسانہ جو ہے لاجونتی ہے وہ بیدی کا افسانہ ہے۔ 65 نمبر سوال ہے، جیل میں سے کون سی کتاب محمد حسین آزاد کی نہیں ہے؟ اس میں نہیں پوچھا ہے شیر العجم، آب حیات، نیرنگ خیال اور سخندان فارس۔ تو یہ جو ہے وہ شیر العجم ہے جو کہ شبلی کی تصنیف ہے۔ کس کی ہے؟ شبلی کی تصنیف ہے یہ شیر العجم۔ فارسی شعراء کا تذکرہ اس میں ہے، یہ بھی دھیان رکھیے گا، یہ بھی پوچھا جاتا ہے بار بار۔ اگلا سوال ہے، ان میں توازات داستان کون سی ہے؟ تو داستانیں تو سبھی ہیں لیکن جو توازات داستان ہے وہ آپ کی فسانہ عجائب ہے۔ خیال رکھیے گا کہ جو ہے فسانہ عجائب جو ہے وہ توازات داستان ہے۔ رجب علی بیگ سرور کی کتاب ہے یہ۔ اس کی تصنیف کے بارے میں بعد میں بتاتے ہیں۔ ان میں سے راجندر سنگھ بیدی کے کس ناول پر ہندی فلم بنی تھی؟ یہ بھی بہت اچھا سوال ہے کیونکہ راجندر سنگھ بیدی کے ایک ہی ناول تھی جس پر فلم بنائی گئی تھی۔ لاجونتی ان کا افسانہ ہے، چوتھی کا جوڑا ہے نہیں، اپنے دکھ دے دو مجھے یہ بھی نہیں ہے، ایک چادر میلی سی ہے جو ان کی ایک اکلوتی ناول ہے جس کو ناول کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ اس پر آپ کی دیکھی ہوگی رشی کپور کی جو ہے وہ فلم بنی ہوئی ہے۔ اگر آپ لوگوں نے دیکھی ہے تو آپ کو پورا معلوم ہوگا، وہی کردار وہی سب کچھ رہے، منگل تلوکا یہ اس کے کردار ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا 7 کا ویڈیو جو 67 سوال اس پہ بتائے گئے، جو باقی سوال دوسرے ٹکڑے کے تھے وہ بتائے گئے ہیں۔ تو آپ لوگ لائک کریے گا، کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا کیسا لگا ویڈیو۔ انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو اچھا لگے گا۔ اسی کے ساتھ اللہ حافظ۔